अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको मेरा तहे दिल से प्यार और सलाम। देखिए, जिस तरह मौत हकीकत है और सच्चाई है कि बरहक़ है, एक दिन आएगी और हर जानदार चीज़ को इस मौत का मज़ा चखना है। हम मौत के ख़ौफ़ को कुछ दिनों, कुछ सालों या कुछ महीनों के लिए भुला तो सकते हैं, लेकिन मिटा नहीं सकते। ठीक इसी तरह उस रब का नाम हक़ है और सच है, और उसके महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के प्यारे और उसके दुलारे नबी हैं। यानी कि अल्लाह ने अगर ज़मीन व आसमान हर एक चीज़ अपने महबूब के वास्ते बनाकर ये दुनिया को बता दिया कि अल्लाह प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर प्यार और मोहब्बत करता है। मेरी वीडियो देखकर कुछ लोग कमेंट करते हैं और मुझसे सवाल पूछते हैं कि आपने ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, आप देवबंदी हो, बरेलवी हो, शिया हो, सुन्नी हो। देखिए, आज मैं आपको एक बात खुलकर बता दूं, मैं इस चीज़ का जवाब देना मुनासिब नहीं समझता कि मैं देवबंदी हूं या बरेलवी हूं या शिया हूं या सुन्नी हूं। देखिए, हमारा आप तो उन मुसलमानों में से हैं जो बहुत पीछे खड़े हुए हैं, क्योंकि सच्चाई ये है कि जब मेरे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में लोग बाग मेरे नबी को झुटला दिया करते थे और मेरे नबी को मानने को तैयार ना हुए, तो आज का दौर तो बहुत अजीब और गरीब है। इसलिए मेरे वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हम लोग सुनकर ईमान लाने वालों में से हैं। यानी कि न मैं किसी देवबंदी, किसी शिया, किसी बरेलवी से ताल्लुक़ रखता। मेरी सोच और मेरी जहनीत ये है कि मेरा घराना फ़कीरी घराना और हम सूफ़ी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरे क़रीब और मेरे मायने ये नहीं कि कोई ज़ात बिरादर हो। मेरे मायने और मेरे क़रीब वो है जो मेरे प्यारे नबी का कलमे का शरीक है और अच्छे काम करता है, लोगों की मदद करता है, और हर काम करने से पहले उसके दिल में खौफ़ खुदा रहता है कि वो कोई भी काम करने से पहले ये सोचे कि मेरा अल्लाह और उसका महबूब मुझसे कहीं नाराज़ तो ना हो जाए। तो ज़ात, बिरादर, ये चीज़ें सब हमारी और आपकी पैदा की हुई हैं। अल्लाह ने कुरान के अंदर अपनी किताब में या उसके रसूल ने किसी ज़ात बिरादर का ज़िक्र नहीं किया। अल्लाह के महबूब ने तो यहाँ तक कहा कि अगर कोई भी कलमे का शरीक है तो वह एक दूसरे से शादी कर सकता है। तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह के महबूब के नज़दीक भी कोई ज़ात बिरादर मायने नहीं रखती थी। मायने गौर करने वाली बात यह है कि हमें कलमे का शरीक होना चाहिए और हमें हर एक वो काम करना चाहिए जिससे अल्लाह और उसका महबूब खुश हो। तो मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, अज़ीज़ों, ये ज़ात बिरादर, ये जान पहचान, ये सब इस दुनिया ही तक रह जानी है और इसी दुनिया में ख़त्म हो जानी है। ठीक इसी तरह जैसे हमारा जिस्म यहीं रह जाएगा और ये कीड़े मकोड़ों का ईंधन बन जाएगा। धीरे धीरे कर कर जिस तरह हम पैदा होने के बाद अपने वजूद में आते हैं, ठीक उसी तरह मरने के बाद हमारा जिस्म भी धीरे धीरे कर कर इस मिट्टी में मिल जाएगा। यानी कि ख़बर के अंदर हमारी हर एक चीज़ धीरे धीरे कर कर ख़त्म हो जाएगी। हद तो यह है कि हमारी हड्डियां भी एक दिन इस मिट्टी में मिल जाएंगी। ठीक उसी तरह जिस तरह हम अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अपने काम निपटाने की सोचते हैं, इसी तरह ये हमारा जिस्म भी एक दिन मिट जाएगा। तो मेरे बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, भाइयों, मेरे नौजवानों, मेरे अज़ीज़ बुज़ुर्ग, मेरे बड़े जो हैं मैं उन सब का बहुत अदब व एहतराम करता हूँ। मैं गुनहगार बंदा हूँ, मैं अपने अल्लाह से डरता रहता हूँ। हाँ, अगर कोई ये कहे कि मैं नबी को नहीं मानता, मैं अली को नहीं मानता, मैं इमाम हुसैन को नहीं मानता, तो मैं ऐसे मुसलमान से इत्तफ़ाक़ नहीं रखता, न मैं ऐसे मुसलमान से खुश होऊंगा। क्योंकि मेरे नज़दीक तो वो है जो मेरे अल्लाह ने कहा। मेरे अल्लाह ने कहा कि जो नबी का दुश्मन वो मेरा दुश्मन, जो नबी का दोस्त वो मेरा दोस्त। और मेरे नबी ने क्या कहा? मेरे नबी ने ये कहा कि जो अली का दोस्त वो मेरा दोस्त, जो अली का दुश्मन वो मेरा दुश्मन। तो सीधी सी बात है
میرے علی کے صاحبزادے میرے پیارے امام حسن و حسین، جنہوں نے حق سچائی کی خاطر اپنے گھرانے کے قیمتی سے قیمتی موتی لٹا دیے۔ میرے دوستو، عزیز و بزرگوں، کیا کربلا میں کوئی شیعہ، سنی، دیوبندی، بریلوی لڑنے گیا تھا؟ سب لوگ پڑھے لکھے عالم اور قرآن کی تلاوت کرنے والے لوگ تھے، جنہوں نے میرے پیارے امام حسین کو سر عام قتل کیا اور جانتے تھے کہ وہ حق پر ہیں، اور جو قتل کرنے گئے تھے وہ ناحق پر تھے۔ تو کوئی علم حاصل کرنے سے فرشتہ نہیں بن جاتا۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ علم حاصل کرنے سے کوئی فرشتہ نہیں بن جاتا، یا وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا میں خدا کا نیک بندہ ہوں، یا میں خدا کے قریب ہوں، یا خدا مجھے چاہتا ہے یا مجھے پسند کرتا ہے۔ نہیں، یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ صحیح معنوں میں اللہ کے نزدیک وہ ہے جو اللہ کی رضا کے لیے ہر کام کرے اور انسان کو انسان سمجھے، اور کوئی بھی غلط قدم اٹھانے سے پہلے اس خوف خدا سے ڈرے، اللہ اس کے چاہنے والے سے پیار کرے اور اس کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے۔ تو میری ویڈیو کا مطلب یہی تھا کہ میں کسی برادر سے تعلق نہیں رکھتا۔ ہمارا مطلب، ہمارا سندیش صرف ایک ہی رہا ہے کہ اللہ کو کیسے پایا جائے، اللہ تک کیسے پہنچا جائے، اللہ کس سے راضی رہتا ہے، اللہ کس سے ناراضی رہتا ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں تک صحیح بات پہنچائیں۔ اگر میری کوئی اس بات سے اتفاق نہیں رکھتا تو میں ایسے مسلمان ہونا پسند نہیں کروں گا جو اللہ، اس کے علی یا امام حسین سے محبت نہ کرے اور اپنی زندگی ذات برادر میں الجھ کر ختم کر لے، کیونکہ جس پیسے سے ہم پیار کرتے ہیں وہ پیسہ صرف اس دنیا تک ہی اہمیت رکھتا ہے۔ وہاں سکہ چلے گا تو اس کے نبی سے محبت کرنے والوں کا، اس کے چاہنے والوں کا چلے گا۔ یہ سکہ نہیں چلے گا جس کو ہم بے شمار محبت کرتے ہیں اور ہم اپنی دولت کماتے ہیں۔ دیکھیے، جس اولاد کے لیے، جس کے لیے ہم اپنی جان فدا کرتے ہیں، جھوٹ بول کر، سچ بول کر، ہر چیز بول کر اس کے لیے دولت اکٹھی کرتے ہیں، اس اولاد کو تو میرے نبی نے فتنہ بتایا ہے۔ لیکن میں یہ نہیں کہتا کہ ہمیں اپنی اولاد کے لیے نہیں کرنا چاہیے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فتنہ اس لیے بتایا کہ انسان اس کو خوش کرنے کے چکر میں صحیح غلط کام کر بیٹھتا ہے اور اس پہ غور و فکر بھی نہیں کرتا کہ تیری روح نکلنے کے بعد یہ تیری اولاد تیری سفارش کے لیے اللہ کے پاس نہیں آئے گی، کیونکہ ہر کسی کو خبر میں اپنا جواب خود دینا ہے۔ تو میری ویڈیو میں آج اتنا ہی۔ میرا موبائل نمبر 9310869042، میرے پیر و مرشد بابا دروق میاں، میرے دادا شاہ عبدالغنی بابا میاں۔ اگر میری بات سے وہ اتفاق نہیں رکھتا یا مجھ سے ناخوش ہے، میں اس چیز کی پرواہ نہیں کرتا۔ میرا مقصد اور میرا مطلب ہے کہ میں اس اللہ کے پیغام کو عام کروں اور لوگوں تک، نوجوانوں تک اچھی سے اچھی بات پہنچاؤں، اور لوگوں اگر ایک بھی میری بات سن کر صحیح راستے پر لوٹ آیا تو میں سمجھوں گا میری محنت کامیاب ہو گئی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔